अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, KPK पुलिस B1 एग्ज़ाम प्रेपरेशन के पार्ट 16 में खुशामदीद। दोस्तों, जैसे कि आपको मालूम है कि पिछली वीडियो में हमने मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान के दो दफ़ा 170 झूठ मूठ का सरकारी मुलाजिम बनना और दफ़ा 171 धोखा देने की नीयत से ऐसे कपड़े पहनना या कोई अलामत अपने पास रखना जो मुलाजमान सरकारी इस्तेमाल करते हैं, ये दोनों दफ़ात तफसील के साथ पढ़े थे। यानी कि जब दफ़ा 170 के तहत कोई शख्स झूठ मूठ का सरकारी मुलाजिम बनता है और इस हालत में वो कोई काम करता है तो उसको क्या सज़ा दी जाएगी, दफ़ा 170 में ये बताया गया है। जबकि दफ़ा 171 में कोई शख्स जो सरकारी मुलाजिम के तौर पर अपने आप को जाहिर करता है लेकिन वो कोई काम वगैरह नहीं करता या किसी काम का इक़दाम भी नहीं करता, तो ऐसे शख्स को क्या सज़ा दी जाएगी, ये दफ़ा 171 बताता है। जबकि आज हम मज़ीद आगे बढ़ते हुए मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान का दफ़ा 182 झूठी इत्तला इस नीयत से देना कि मुलाजिम सरकारी अपने जायज़ अख्तियारात किसी शख्स के नुकसान में इस्तेमाल करे, ये दफ़ा पढ़ेंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि और जानो यूट्यूब चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में वीडियो के हवाले से अपनी राय का इजहार भी लाजमी करें। तो चलें वीडियो शुरू करते हैं। दफ़ा 182 झूठी इत्तला इस नीयत से देना कि मुलाजिम सरकारी अपने जायज़ अख्तियारात किसी शख्स के नुकसान में इस्तेमाल करे। यानी कि मजमूआ ताज़ीरात पाकिस्तान के दफ़ा 182 में हमें बताया गया है कि कोई शख्स जो सरकारी मुलाजिम को कोई झूठी इत्तला देता है और उसका मकसद ये हो कि वो इस झूठी इत्तला के ज़रिए से किसी शख्स को नुकसान पहुँचाए। जो कोई शख्स किसी सरकारी मुलाजिम को कोई ऐसी खबर दे जिसको वो झूठा जानता या झूठा बावर करता हो, यानी कि कोई शख्स किसी सरकारी मुलाजिम को कोई ऐसी इत्तला फराहम करता है जिसको वो शख्स झूठा जानता है, मतलब उसको पता है कि ये इत्तला झूठी है और उसकी ये नीयत हो या इस अमर का एहतमाल इसके इल्म में हो कि इसके ज़रिए से इस सरकारी मुलाजिम से झैल काम करवाए। यानी कि वो शख्स ये जानता हो कि ये खबर झूठी है और उसकी ये नीयत हो कि वो सरकारी मुलाजिम से कोई गलत काम करवाए। जिन कामों की तफसील पढ़ते हैं। पहला, यानी ज़िमन नंबर 1, ऐसा कोई अमर कराए या तर्क कराए जिसका करना या न करना उस सरकारी मुलाजिम को न चाहिए था। यानी इत्तला फराहम करने वाला शख्स किसी सरकारी मुलाजिम से कोई ऐसा काम करवाए या कोई ऐसा काम न करने दे जिस काम का करना सरकारी मुलाजिम के लिए लाजमी था। यानी कि इत्तला फराहम करने वाला शख्स किसी सरकारी मुलाजिम से ऐसा कोई काम करवाए जो कि सरकारी मुलाजिम को नहीं करना चाहिए था या उसको कोई ऐसा काम न करने दे जिसका करना सरकारी मुलाजिम के लिए लाजिम था। अगर इन वाक़यात का सच्चा हाल जिनकी निस्बत वो खबर दी गई है इसको मालूम होता, यानी कि सरकारी मुलाजिम को जो इत्तला फराहम की गई है अगर उसको हकीकत मालूम होती तो वो सरकारी मुलाजिम ऐसा कोई काम न करता। यानी कि वो सरकारी मुलाजिम उस इत्तला फराहम करने वाले शख्स की मर्जी का कोई काम न करता। दूसरा, यानी ज़िमन नंबर 2, या सरकारी मुलाजिम का जायज़ अख्तियार किसी शख्स को नुकसान या रंज पहुंचाने के लिए नाफिज कराए। यानी इत्तला फराहम करने वाला शख्स कोई ऐसी इत्तला फराहम करता है जिससे उसका मकसद ये हो कि किसी दूसरे शख्स को किसी भी तरीके का कोई नुकसान पहुंचे, तो शख्स मज़कूरा को दोनों किस्मों में से किसी किस्म की कैद की सज़ा दी जाएगी जिसकी मायाद 6 माह तक हो सकती है, या जुर्माना की सज़ा जिसकी मिकदार 3000 रुपये तक हो सकती है, या दोनों सज़ाएं दी जाएंगी। यानी कि कोई शख्स कोई ऐसी इत्तला फराहम करता है जिनमें से उसका मकसद इन दोनों में से कोई एक काम हो या दोनों काम हो, तो ऐसे शख्स को 6 माह तक कैद की सज़ा दी जा सकती है या जुर्माना की सज़ा जिसकी मिकदार 3000 रुपये तक हो सकती है, और या फिर दोनों सज़ाएं दी जा सकती हैं। अब इस दफ़ा यानी दफ़ा 182 को एक मिसाल के ज़रिए से समझने की कोशिश करते हैं। अलिफ, किसी मजिस्ट्रेट को ये इत्तला दे कि बे, जो एक ओहदेदार पुलिस है,
یعنی کہ الف کوئی شخص ہے جو کسی مجسٹریٹ کو اطلاع دیتا ہے کہ بے جو ایک پولیس کا ملازم ہے اس کے حوالے سے اور مجسٹریٹ کا ماتحت ہے، یعنی کہ وہ پولیس اہلکار کسی مجسٹریٹ کے علاقہ اختیار کے اندر تعینات ہے، اپنے کام میں غفلت یا بدچلنی کا مجرم ہوا ہے، یہ جان کر کہ یہ اطلاع جھوٹی ہے اور یہ جان کر کہ اس اطلاع کے سبب سے احتمال ہے کہ مجسٹریٹ بے کو موقوف کر دے گا، اور وہ شخص اس مجسٹریٹ کو یہ اطلاع دیتا ہے کہ بے جو پولیس اہلکار ہے وہ غفلت کا مرتکب ہوا ہے یا بدچلنی کا مجرم ہے، جبکہ الف کو یہ معلوم ہو کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میں جو اطلاع دے رہا ہوں یہ جھوٹی ہے، اور اس شخص کو یہ بھی معلوم ہو کہ اس اطلاع دینے سے مجسٹریٹ بے یعنی اس پولیس اہلکار کو سروس سے ڈسمس کر سکتا ہے، تو الف اس جرم کا مرتکب ہوا جس کی تعریف اس دفعہ میں کی گئی ہے، یعنی کہ الف نے جو جھوٹی اطلاع دی بے کے حوالے سے جس سے بے کو نقصان پہنچ سکتا ہے یا اس کو کوئی صدمہ وغیرہ پہنچ سکتا ہے، تو الف نے جرم کا ارتکاب یعنی کہ دفعہ 182 کی خلاف ورزی کی اور الف کے خلاف دفعہ 182 کے تحت کارروائی کی جا سکتی ہے۔ اب اس دفعے کا ضابطہ دیکھتے ہیں کہ دفعہ 182 کے نفاذ کے بعد اس کی کارروائی کا کیا طریقہ کار ہے۔ قابل دستاندازی یعنی کہ مجموعہ تعزیرات پاکستان کا دفعہ 182 ایک قابل دستاندازی جرم ہے، اس میں پولیس بلا وارنٹ گرفتار کر سکتی ہے، پولیس کو گرفتاری کے لیے عدالت سے وارنٹ حاصل کرنا ضروری نہیں ہے۔ سمن عدالت کی جانب سے پہلے سمن جاری کیا جائے گا۔ قابل ضمانت یعنی کہ یہ دفعہ ایک قابل ضمانت جرم ہے، اس میں ضمانت ہو سکتی ہے۔ ناقابل راضینامہ دفعہ 182 کے تحت راضینامہ نہیں کیا جا سکتا۔ قابل تجویز من جانب مجسٹریٹ درجہ اول یا درجہ دوم یعنی کہ مجسٹریٹ درجہ اول یا مجسٹریٹ درجہ دوم اس مقدمہ کی سماعت کر سکتے ہیں۔ اس دفعے کی مزید وضاحت کے لیے اس کے ساتھ ایک نوٹ دیا گیا ہے کہ اس دفعہ کا مقصد سرکاری ملازمین کو جھوٹی اطلاعات دے کر انہیں گمراہ کرنے سے روکنا ہے، یعنی کہ دفعہ 182 کا اصل مقصد کسی بھی شخص کو سرکاری ملازمین کو جھوٹی اطلاع دے کر ان سے کوئی غلط کام کروانے سے روکنا ہے۔ تو دوستو دفعہ 182 یہاں پر ختم ہو گیا۔ آج کی ویڈیو کی سمری کریں تو آج کی ویڈیو میں ہم نے مجموعہ تعزیرات پاکستان کا دفعہ 182 جھوٹی اطلاع اس نیت سے دینا کہ ملازم سرکاری اپنے جائز اختیارات کسی شخص کے نقصان میں استعمال کرے، یہ دفعہ پڑھا۔ اس دفعے میں یہ بتایا گیا ہے کہ کوئی شخص کسی سرکاری ملازم سے کوئی ناجائز کام کروانے کے لیے کوئی جھوٹی اطلاع دیتا ہے اور اس جھوٹی اطلاع کا مقصد یہ ہو کہ وہ سرکاری ملازم کسی دوسرے شخص کو کوئی نقصان وغیرہ پہنچائے، تو ایسے شخص کو 6 ماہ تک قید کی سزا دی جا سکتی ہے یا جرمانہ جس کی مقدار 3000 روپے تک ہو سکتی ہے، اور یا پھر دونوں سزائیں بھی دی جا سکتی ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ کو پسند آئے گی۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔